बच्चों रफ कलम निकालो और ये आज जो हमें पढ़ना है फैचिंग द डॉक्टर, इसका तीसरा पैराग्राफ हम पढ़ेंगे और पहले इसके मुश्किल अल्फाज लिखेंगे। आप पर लिखते जाओ, मैं यहाँ से लिखूंगा भी और पढ़ूंगा भी। यह है क्लास 7th सब्जेक्ट है इंग्लिश। सब्जेक्ट इंग्लिश। इंग्लिश और इसका थर्ड पैरा है 3P। तो बच्चों ये क्लास 7th सब्जेक्ट इंग्लिश और थर्ड पैरा फैचिंग द डॉक्टर। तो इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं इनके मानी पहले लिखेंगे। पहले है रेन, रेन माने बारिश, हुरी अप माने जल्दी करना। फिर है वेदर, WEATHER वेदर, वेदर माने मौसम। फिर है QUIET क्वाइट माने बिल्कुल। तो अब आप अपनी किताब से बच्चों निकालेंगे पेज नंबर 37 निकालो। ये लिख लो पहले, फिर पेज नंबर 37 निकालो। हाँ, तो ये कहते हैं जब ये डॉक्टर के घर पर पहुंच गया, गेट पर अंदर गया और इसकी घंटी जो थी वो बज गई, इसको खींचा, रिंग बज गई इसकी। तो डॉक्टर आ गया। तो व्हाट इज इट माय बॉय? तो इसने पूछा, अरे लड़के क्या बात है? आस्क्ड द बिग फेयर हेयर्ड मैन इन हिज नाइट ग्रूम। ये जो डॉक्टर था इसके बहुत बड़े बड़े बाल इसने रखे हुए थे और ये कुछ नींद में भी था। तो इसने पूछा कि क्या बात है लड़की? He looked out at me standing in a black night of rain। तो इस अंधेरी रात में इसने मेरी तरफ देखा, खड़ा हुआ देखा और तैयारी करने लगा। योर फादर, जब इसने कहा कि मेरा बाप बहुत तकलीफ में है, इसने सोचा कि वो एक फौजी सिपाही है, तकलीफ होने के बगैर वो ऐसा ये नहीं आता, लेकिन हकीकत में इसके बाप को तकलीफ है। योर फादर इज ए ग्रेट पेन इज ही? क्या, अब इससे पूछता है क्या आपके बाप को बहुत तकलीफ है? इज ही, क्या उसे तकलीफ है? यस सर। तो इस लड़के ने कहा, हाँ डॉक्टर साहब, हाँ जनाब, उसे बहुत तकलीफ है। आई कुड हियर हिज क्राई आउट प्लीज हरी अप। मैंने उसकी चीख पुकार, दर्द से चीख पुकार सुनी है, मेहरबानी करके जल्दी करो। ही थॉट ए मोमेंट, उसने एक लम्हे तक सोचा। ही इज ए सोल्जर, कि जो अभी आपने पढ़ा कि वो एक फौजी है। ही वुड नॉट कंप्लेन ऑफ लिटिल थिंग्स, अगर उससे मामूली सी तकलीफ होती तो वो इतना नहीं चलाता और ये मेरे पास नहीं आता। आई विल कम, ये इस लड़के से कहता है मैं आऊँगा। विथ ए ब्रीथ ऑफ रिलीफ आई टर्नड माई हाउस। तो जब इस डॉक्टर ने कहा हाँ मैं आ रहा हूँ, मैं आऊँगा, तो मुझे थोड़ी सी राहत की सांस लेने में। आई टर्नड माई हॉर्स, तो मैं अपने घोड़े की तरफ मुड़ा। क्लाइंबड इनटू द सैडल, और इसकी जीन जो लगाई हुई थी इस पर, उस पर चढ़कर बैठ गया। एंड रोड होम एट द स्लो स्पीड, और अपने घर की तरफ मुड़ा और इसको आहिस्ता आहिस्ता अब ये चलाया, आहिस्ता रफ्तार से, तेजी से नहीं, आराम से आहिस्ता से चलाया। आई टर्नड ऑफन until I could see the light of the doctor's carriage following me on the road। तो मैंने क्या किया, पीछे पीछे डॉक्टर की गाड़ी आ रही है, बिगी जिसका नाम है, गाड़ी आ रही है, तो इसकी जो लाइट है इसमें मैं आहिस्ता आहिस्ता आगे चल रहा हूँ इस अंधेरे में, और इसको मैं देख सकता हूँ कि गाड़ी कितनी पीछे रहेगी, उतना ही मैं आहिस्ता घोड़े को चलाता हूँ। The doctor was sitting firmly in his light swaying carriage।
تو یہ ڈاکٹر جو تھا یہ آرام سے اپنی اس گاڑی میں کے اندر بیٹھا ہوا تھا. ہینڈڈ masterful گولڈنگ ہیز فاسٹ. تو یہ کبھی آہستہ چلتی تھی اور کبھی کم رفتار سے. پاورفل ہارسز ود ایز. تو تیز رفتار والے گھوڑے اس کے پاس سے جب گزرتے تھے. دیز ہارسز ویر فیمس فار دیئر اسٹرنگتھ اینڈ وائلڈ اسپیڈ. یہ گھوڑے اپنی دوڑ کے لیے بہت مشہور تھے. فیمس فار دیئر اسٹرنگتھ یعنی دوڑنے میں بہت تیز تھی. اینڈ وائلڈ اسپیڈ اور جنگل میں اس کی رفتار ان کی رفتار جو تھی وہ بھی وہاں بھی ایسی ہی رہتی تھی, تیز رفتار سے ہی چلتے تھے. دے نیور واکڈ اینڈ ہیڈ نو فیئر آف بیڈ ویدر. وہ کبھی رکتے نہیں تھے, چلتے تھے, یا کبھی انہیں موسم کا کوئی ڈر نہیں, خراب موسم کا کوئی ڈر یا پریشانی نہیں ہوتی تھی. ایز ہی فلیشڈ پاسٹ دا ڈاکٹر کالڈ آؤٹ. جب یہ اس کے پاس اس کی گاڑی سے کے پاس سے گزر گیا آگے ڈاکٹر کی گاڑی سے. ڈاکٹر کالڈ آؤٹ کوائٹ چیئرفل. تو ڈاکٹر اس وقت اس نے بہت خوشی کے ساتھ پکارا. ٹیک یور ٹائم بائے, ٹیک یور ٹائم. تو اس نے مجھے کہا ارے لڑکے, گھوڑے پر سوار لڑکے, اپنا وقت نکالو یعنی تھوڑا آہستہ چلو. بائے ٹیک یور ٹائم. تو ارے لڑکی آپ اپنا وقت نکالو, آرام سے چلو. مائی ووری لیفٹ ود می. میری جو پریشانی تھی میں نے اس سے تھوڑی راحت کی سانس لی. آئی ہیڈ ڈن آل آئی کوڈ. میں نے وہ سب کچھ کر لیا جو میں کر سکتا تھا. آئی ہیڈ کالڈ دا ڈاکٹر. میں نے ڈاکٹر کو بلایا. آئی واز کنٹینٹ نوئنگ دیٹ سویٹ ریلیف. تو جب اس نے کہا یہ ڈاکٹر میرے ساتھ آ رہی تھی اس کی گاڑی میرے ساتھ تو میں نے راحت کی سانس لی. ووڈ کم ٹو مائی مدر. کہ میں اپنی ماں کے پاس جاؤں گا راحت کا سانس لے کر. اینڈ دیٹ دا ڈاکٹر ووڈ برنگ ہیلنگ ٹو دا فادر. اور ڈاکٹر جو ہے یہ میرے باپ کا علاج کرے گا اور وہ راحت پائے گا. تو بچوں آج کے لیے اتنا ہی, کل تک کے لیے خدا حافظ.